नवाज शरीफ साहब 3 बार आप पाकिस्तान के वजीर आजम रहे, एक इदारा बना दे, एक इदारा बना दे, एक इदारा आप बता सकते हैं जिसको आपने वोट लेवल का बनाया हो? आपका अपना कारोबार तो तरक्की करता रहा, आपका अपना कारोबार तो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करता रहा। सन 85 में जब आपका लीडर वजीर आला बना, उस वक्त उसकी फैक्ट्रियां कितनी थी और आज उसकी फैक्ट्रियां कितनी हैं? 17 साल से सुन रहे हैं कि इमरान साहब ये करेंगे, और जितने वादे वजीर आजम इमरान साहब ने किए, या तो वो अदारे बंद हो रहे हैं और या तबाही ऐसी हो रही है जो पाकिस्तान की आवाम के सामने है। और इन्होंने कहा कि सियासत पे बात नहीं करनी, अपनी बात सियासत पे करके उसको माजी का हवाला दे दें। बात में हमने इस मुल्क में सिर्फ चीनी चोरी होते देखी है, 2 साल में पेट्रोल चोरी होते देखा है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मरियम औरंगजेब और मोहम्मद अली के दरमियान इतनी शदीद तल्ख लफ्जी जंग हुई कि असम्बली में हंगामा ही मच गया। असम्बली में इस कदर गर्मा गर्मी हुई कि दोनों ही आपे से बाहर हो गए। मरियम औरंगजेब ने इमरान खान के ऊपर इतनी तनकीद कर दी कि मोहम्मद अली चुप ना रह सके, और उसके बाद वो हो गया जो किसी ने तवक्को भी ना की थी, और उसके बाद स्पीकर को इजलास फौरी मुलतवी करना पड़ा। नाजरीन, मैं चाहूंगी आप ये पूरी वीडियो देखें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। आए नाजरीन, सबसे पहले ये जबरदस्त और ससरीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। उसकी तो दुनिया में मिसाल नहीं मिलती, क्योंकि पूरी दुनिया पूछ रही है। मैंने तो नहीं कहा कि सियासत ना करें, मैंने कहा एक टेक्निकल सवाल आपने किया, टेक्निकल जवाब दूंगा। सियासत करेंगे तो सियासत का सियासत में ही जवाब मिलेगा। दुनिया पूछ रही है कि ये एक मुल्क का 3 बार का साबिक वजीर आजम टूरिज्म करने लंदन आया हुआ है और काफ़ी अरसे से वहाँ पे है, तो पूरी दुनिया में टूरिज्म की सबसे बड़ी खिदमत तो मियाँ साहब, मेरी बहन, आपके लीडर खुद कर रहे हैं। और जहाँ तक इदारों की बात आपने की है, मैं यहाँ पे चैलेंज करना चाहता हूँ अपनी छोटी बहन को कि आपके लीडर ने 3 बार इस मुल्क में वजारत उज़्मा गुजारी है, तो आपने इदारों की बात हमसे की है। मेरा सवाल आप शोर ना करें, मेहरबानी फरमाएं। मैं आपसे जो सवाल करूंगा आपके पास जवाब होगा तो दे देंगे, नहीं होगा तो मुराद सईद आ जाएगा और आप लोग वॉकआउट कर लेंगे। सवाल मेरा यह है, मियां नवाज शरीफ साहब 3 बार आप पाकिस्तान के वजीर आजम रहे, एक इदारा बना दे, एक इदारा बना दे, एक इदारा आप बता सकते हैं जिसको आपने वोट लेवल का बनाया हो? आपका अपना कारोबार तो तरक्की करता रहा, आपका अपना कारोबार तो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करता रहा। सन 85 में जब आपका लीडर वजीर आला बना, उस वक्त उसकी फैक्ट्रियां कितनी थी और आज उसकी फैक्ट्रियां कितनी हैं? क्या पाकिस्तान रेलवे को हमने तबाह किया? क्या PIA में 2 नंबर लोगों को गुलाम सरवर खान ने भर्ती किया? क्या पाकिस्तान स्टील मिल को इमरान खान ने तबाह बर्बाद किया? और वो किसकी हुकूमत थी जो कहती थी, वो किसकी हुकूमत थी जो कहती थी कि PIA ले लो और स्टील मिल भी साथ में ले लो? जहां तक टूरिज्म की बात है, मैं इनको यकीन दिलाना चाहता हूं कि जितना आपकी हुकूमतों में टूरिज्म के लिए हुआ है, इंशाल्लाह उससे 100 गुना ज्यादा होगा। जहां तक होटल्स की बात है, अगर आपको प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी पे एतराज है, अगर आपको प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी पे एतराज है, तो अपोजिशन में आपके दोस्त वहां पीपल्स पार्टी के बैठे, वो हमेशा एंटी प्राइवेटाइजेशन रहे हैं। अगर नहीं है तो नवीद कमर साहब बता दें, या तो फिर यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन पे, जिस तरह अभी एग्रीकल्चर पे डिबेट हो रही है, प्राइवेटाइजेशन पे डिबेट कर लेते हैं। पहले आपस में आप फैसला कर लें कि क्या पीपल्स पार्टी इस पॉइंट पे इनको सपोर्ट करने के लिए तैयार है। मैं ही समझता हूं हमारी हुकूमत ये समझती है, हमारी पॉलिसी ये है कि प्राइवेट बिजनेसेस करना, बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स को रन करना, होटलिंग बिजनेस को रन करना, इन चीज़ों से हुकूमतों का कोई काम नहीं होता। हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन चलाती है और इन चीज़ों को आवाम को करने दिया जाता है, जो एक परफेक्ट प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस मॉडल जो है बाकी कंट्रीज में है। उन मुल्कों में जहां आपके लीडरान टूरिज्म करने जाते हैं, तो वो अगर यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट कर दें, तो अगर हम यहाँ आपको अच्छे अस्पताल बना दें जहां आपके लीडरान की इलाज हो सके, तो टूरिज्म करने उनको ना जाना पड़े।
اگر ہم یہاں پہ آپ کو اچھی ریلوے بنا کے دے دیں جہاں غریب کا بچہ بھی ٹریول کر سکے, اگر ہم یہاں پہ آپ ٹیکنیکل اگر کرنی ہے تو 4 ٹیکنیکل سوالات میں آپ کے توسط سے وزیر صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. پہلی بات کہ پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن جو 1970 میں اسٹیبلش ہوئی. ایک سوال آپ پوچھ سکتی جی میں سوال ہی کروں گی جی. 4 اور ٹیکنیکل سوال ہیں جی. ایک سوال کروں. اگر ایک ہی کا جواب دے دیں تو میں شکریہ ادا کروں گی. پہلی بات یہ کہ جی 1 کروڑ نوکری دینی تھی, یہ تو کروڑوں نوکری چھینی جا رہی ہیں. 50 لاکھ گھر دینے تھے, 50 لاکھ گھروں کا چولہا بند ہو رہا ہے. پی ٹی ڈی سی کے 600 ملازمین میں سے راتوں رات ایک نوٹیفیکیشن نکال کے آپ ان کو کہتے ہیں صبح نوکریوں پہ نہ آئیں. کووڈ-19 کو اپنی خوش قسمتی نہ سمجھیں, اور یہ جو 450 ملازمین کو نوکریوں سے نکالا ہے, ان کو پاکستان کا قانون اور آئین ان کی نوکریوں کو تحفظ دیتا ہے. پاکستان میں جمہوری حکومت ہے, یہ اس کے انڈیکیٹرز ڈیفرنٹ ضرور ہیں. آمریت نہیں ہے کہ فاشزم کی طرح آپ ایک نوٹیفیکیشن نکالیں اور 450 ملازمین کو کہیں کہ صبح آپ نوکریوں پہ نہ آئیں. اس کے لیے کیا پروسیس فالو کیا گیا؟ اور وزیر صاحب کو ٹیکنیکل بات یہ پتہ ہونی چاہیے. جی جناب علی محمد خان صاحب, جی علی محمد خان صاحب, سوال ہو گیا آپ کا. جی جی علی محمد خان صاحب. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب. جی مریم اورنگزیب صاحبہ سوال پوچھیں آپ, پلیز سوال پوچھیں, سوال پوچھیں. جی وزیر صاحب یہ بتا دیں کہ 88th میٹنگ ہوئی بورڈ کی, 87th میٹنگ ہوئی بورڈ کی. یہ بھی بتا دیں, 2 جواب دے چکے ہیں. ایک جواب میں کہہ رہے ہیں کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو رہی ہے, دوسرے جواب میں کہہ رہے ہیں پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے. یہ دونوں مختلف چیزیں ہوتی ہیں. امپلائیز کو اگر آپ نے گولڈن ہینڈ شیک دینا ہے, ان کو اس میں انگیج کریں. اس کا کیا ریفارم ایجنڈا ہے, اس کا کیا پورا جو بزنس پلان ہے, وہ آپ کی سربراہی میں اسپیکر صاحب نے اس کو ٹیک اپ کیا تھا. اس کی سربراہی میں پارلیمنٹری کمیٹی کیبنٹ کو پورا بزنس پلان پیش ہو, اور پی ٹی ڈی سی کو بٹھا کر وزیر اعظم ٹورزم کو پاکستان میں اٹھا نہیں سکتے. یہ بات پتہ ہونی چاہیے وزیر اعظم کو. اور ان 450 ملازمین کے جو ملازمت کے جو حقوق ہیں اس کو یہ پارلیمان پامال نہیں ہونے دے گی. اور آپ اپنے توسط سے ان کو ڈائریکشن دیں کہ کیبنٹ کمیٹی میں جہاں یہ پی ٹی ڈی سی فال کرتا ہے, اس پورے پروسیس کو لے کر آئیں اور پارلیمان میں پیش کریں. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ نے ناظرین, آج قومی اسمبلی میں ایک ایسا معاملہ زیر بحث آیا جس نے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان سخت گرما گرمی پیدا کر دی. بات صرف ایک سرکاری ادارے کی نہیں تھی بلکہ ہزاروں خاندانوں کے روزگار, پاکستان میں سیاحت کے مستقبل اور حکومتی پالیسیوں کی تھی. اپوزیشن کی جانب سے کہا گیا کہ حکومت نے عوام سے 1 کروڑ نوکریاں دینے اور لاکھوں گھر بنانے کے وعدے کیے تھے, لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ سرکاری اداروں کے ملازمین اپنی نوکریوں کے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہیں. اس معاملے پر ایوان میں حکومت سے سخت سوالات کیے گئے. اپوزیشن رکن نے کہا کہ حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے سینکڑوں ملازمین کو یہ کہہ دیا کہ وہ اپنی ڈیوٹی پر نہ آئے. ان کا کہنا تھا کہ اگر کسی ادارے میں اصلاحات کرنی ہے تو اس کا ایک قانونی طریقہ ہوتا ہے. پہلے ملازمین کو اعتماد میں لیا جاتا ہے, پھر پارلیمنٹ کو بتایا جاتا ہے کہ حکومت کا مکمل منصوبہ کیا ہے, لیکن یہاں ایسا کچھ نظر نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ حکومت کبھی کہتی ہے کہ ادارہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلے گا اور کبھی نجکاری کی بات کی جاتی ہے. اگر دونوں باتیں مختلف ہیں تو حکومت واضح کرے کہ آخر اصل منصوبہ کیا ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ پورا کاروباری منصوبہ پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے تاکہ عوام کو بھی معلوم ہو کہ حکومت کس سمت جانا چاہتی ہے. اپوزیشن نے مزید کہا کہ پاکستان کا سیاحتی شعبہ صرف عمارتوں یا ہوٹلوں کا نام نہیں بلکہ اس سے ہزاروں خاندانوں کا روزگار وابستہ ہے. شمالی علاقوں میں بے شمار لوگ ہوٹل, ریسٹورنٹ, گاڑیاں, ٹور گائیڈ, چھوٹی دکانیں اور دیگر کاروبار چلاتے ہیں. اگر حکومتی فیصلوں کی وجہ سے یہ شعبہ متاثر ہوگا تو سب سے زیادہ نقصان عام شہری کو ہوگا. اس دوران ایوان میں ماحول کافی گرم ہو گیا. حکومتی ارکان نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن کو پہلے اپنے دور حکومت کا بھی حساب دینا چاہیے. وزیر نے کہا کہ اگر سیاسی ہوگی تو پھر سیاسی جواب بھی ملے گا. ان کا کہنا تھا کہ ماضی کی حکومتوں نے بھی کئی قومی اداروں کو نقصان پہنچایا, اس لیے صرف موجودہ حکومت پر تنقید کرنا مناسب نہیں. وزیر نے کہا کہ حکومت کا مقصد کسی کا روزگار ختم کرنا نہیں بلکہ اداروں کو بہتر بنانا ہے. ان کے
मुताबिक दुनिया के कई ममालिक में हुकूमत कारोबार खुद नहीं चलाती बल्कि निजी शोबा बेहतर अंदाज में ये काम अंजाम देता है, जबकि हुकूमत निगरानी और कानून साजी पर तवज्जो देती है। इन्होंने कहा कि अगर किसी इदारे में इस्लाहात ना की जाएं तो वो खसारे में जाता है, इसलिए हुकूमत ऐसे फैसले कर रही है जिनसे मुस्तकबिल में इदारे मजबूत हों और आवाम को बेहतर सहूलियात मिल सकें। बहस के दौरान अपोजिशन ने एक और अहम नुक्ता उठाया। इन्होंने कहा कि शुमाली इलाकों में सियाहत का मौसम सिर्फ चंद महीनों पर मुश्तमिल होता है। इन्हीं चंद महीनों की कमाई से लोग पूरा साल अपने घरों का खर्च चलाते हैं। अगर इसी दौरान कारोबार बंद हो जाए या मुश्किलात पैदा हो तो पूरा साल मुतासिर हो जाता है। इन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि ऐसे तमाम अफराद के लिए खसूसी रिलीफ दिया जाए जो सियाहत से वाबस्ता हैं, क्योंकि इनमें से अक्सर लोग छोटे कारोबार और इनके पास ज्यादा वसाइल मौजूद नहीं होते। नाजरीन, अब आपकी क्या राय है? अपनी कीमती राय वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें दें और मुझे दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।